नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं आतिफ़ मजीद और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं पहचानते हैं, डॉक्टर सैयद हैदर जाफ़री साहब को। डॉक्टर साहब से हम प्रेडिक्शन लेते हैं पाकिस्तान की भी, पाकिस्तान के लोगों की, आवाम की, दुनिया की, इमरान खान की, नवाज शरीफ, मरियम की, सब की हम बात करते हैं। पाकिस्तान की बात हमेशा करते हैं, जो सैयद हैदर जाफ़री साहब प्रेडिक्शन करते हैं आपके सामने होती है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम भाई। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, मालिक का बेइंतहा करम है। सर एडे हल्का बात ना लाया करो, मैनू डर लगता है। नाज़रीन, जाफ़री साहब से हम बात करेंगे। सर आप बात अगर कर रहे हैं हम कि इमरान खान को कुछ कहा जा रहा है कि जहर दिया जाएगा या जहर देने की बात हो रही है, उनकी बेगम के हवाले से बातें हो रही, क्या देख रहे हैं? सर मैंने कोशिश करता हूँ कि मैं कुछ चैप्टर्स के ऊपर बात ना करूँ, लेकिन मैंने आईके का जायचा जो है वो जब देखा तो मुझे जहाँ इनकी ज़िंदगी में ग्लैमर नज़र आ रहा है ना, अल्लाह इनको ज़िंदगी से सलामती दे, वहाँ इनके दुनिया से जाने में भी मुझे को बहुत ज़्यादा को ग्रैंडर नज़र आ रहा है। ऐसे नहीं जाना। अल्लाह ने आईके से कोई बड़ा काम करना है, कोई लेना है। अल्लाह ने आईके से कोई बड़ा काम, इसने कोई बड़ा काम करना है। और उसके बाद जब भी आईके ने दुनिया से जाना है, क्योंकि दुनिया से जाना तो हक़ है। अल्लाह कहता है कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत, के मौत का जायका तो हर एक ने चखना है। तो आईके की जब भी दुनिया से जाना है ना, वो एक बड़ा ग्रेंजरस मोमेंट होगा, दुनिया देखेगी। अभी मुझे नज़र नहीं आ रहा, अभी मुझे ऐसा कुछ नज़र नहीं आ रहा। लेकिन ये है कि जहर देने या हेल्थ ख़राब होने के चांसेस मुझे इसलिए नज़र आ रहे हैं कि उनकी हेल्थ के ऊपर मुझे एक अच्छा बड़ा क्वेश्चन मार्क नज़र आ रहा है। और मैंने अपनी ज़िंदगी में पहले भी कई दफ़ा अर्ज़ किया कि मुझे अपनी ज़िंदगी में मैंने बहुत जायचे देखे, बहुत लोगों के देखे, किसी एक जायचे में इतनी बड़ी लाइफ थ्रेट मैंने अपनी ज़िंदगी में अपने प्रोफेशनल कैरियर में नहीं देखी। लेकिन किसी एक जायचे में इतनी बड़ी सिक्योरिटी, इतनी बड़ी ब्लेसिंग, इतनी बड़ी जो है वो डिवाइन हेल्प, जिसे हम रूहानी मदद कहते हैं, वो इतनी बड़ी भी किसी जायचे में नहीं देखी। और वैसे भी अब आईके के जो आदाद हैं वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो बेहतरी की तरफ आ रहे हैं, क्योंकि बहुत बड़े क्राइसिस से आईके निकल गए। तो अब छोटे छोटे क्राइसिस हैं, ख़त्म तो ये नहीं होंगे, ये तो मुझे नज़र आ रहा है कि अभी ख़त्म नहीं होंगे। लेकिन कुछ मुझे लगता है कि बिटवीन दी रूलर्स क्लैशेस बनने के चांसेस हैं, और इंटरनेशनल और नेशनल जो इस्टेब्लिशमेंट है उसके अंदर मुझे को रिफ्ट बनते हुए नज़र आ रहे हैं, जो आईके को फेवर करेंगे। सर अब जायचे के अंदर जितना आई का जायचा, सपोज अगर एक आम शख्स कहे कि, या मैं कहूँ आप कहें, या कोई भी आम जो देखने वाले हैं, कि मेरे जायचे में क्या है, या क्या कौन सी वजह होती है, कैसे उसको कैलकुलेट करते हैं, कैसे जज करते हैं कि जायचा इतना मजबूत है, उसकी क्या निशानी होती है जो इमरान खान के साथ है? मैं आपको बता देता हूँ जी। हम जब कैलकुलेट करते हैं ना, तो एक तो स्टार पोजीशंस होती हैं, फिर उसके एनर्जी की जो है वो उसकी डायरेक्शंस होती हैं कि एनर्जी किस तरफ बिहेव कर रही है, ठीक है, एनर्जी की मूवमेंट कह लें उसको। और तीसरी चीज़ होती है नंबर्स। कायनात में किसी भी सिविलाइजेशन में, किसी भी लैंग्वेज में, किसी भी इलाके में गिनती 9 से ऊपर नहीं गई। इसके पीछे भी अल्लाह का बहुत बड़ा राज है कि क्यों, इसके ऊपर फिर किसी दिन बात करेंगे। लेकिन गिनती अगर इसका मतलब है कि 9 से ऊपर नहीं गई, तो इसका मतलब है 9 तक ही उसकी डिफरेंट फ्रैक्शंस जितने भी उसकी चीज़ें बन सकती हैं वो विद इन द 9 रहेंगी, उसी से 1 से लेकर 9 के दरमियान होगी। आगे तो 1-0 हो जाएगा। अब उसमें से कुछ एनर्जी पैटर्न्स होते हैं पॉजिटिव, कुछ एनर्जी पैटर्न्स होते हैं नेगेटिव। यानी 4 की एनर्जी जो है वो अगर पॉजिटिव बिहेव कर रही है तो वो कुछ और कहेगी, लेकिन 4 की पॉजिटिव अगर नेगेटिव बिहेव कर रही है तो वो कुछ और कहेगी। यानी 13 से 4 बनेगा, 3 एक 4 बनेगा, 13 से बनेगा तो वो पॉजिटिव बिहेव करेगा, 31 से बनेगा तो वो 13 से बनेगा तो नेगेटिव बिहेव करेगा, और 31 से बनेगा तो पॉजिटिव बिहेव करेगा। इसी तरह 21 और 12 इस नंबर तो एक ही हैं। तो हम जब उस एनर्जी को कैलकुलेट करते हैं तो उसके बारे में हमें आइडिया हो जाता है कि एनर्जी पॉजिटिव बिहेव कर रही है। फिर हम ये देखते हैं कि स्टार्स में ट्रांजिशन कहाँ से बन रही है और किस जगह पे अब ये एनर्जी जो है ये
پازیٹیوٹی کی طرف جائے گی اور یہ نگیٹیوٹی کی طرف جائے گی. آئی کے ذائچے میں مجھے پازیٹیو اینگل بہت زیادہ اسٹرانگ لگ رہے ہیں. آج سے نہیں لگ رہے, میرا خیال ہے جب سے میں اس کے اوپر جو ہے آئی کے کو دیکھ رہا ہوں پچھلے کچھ سال, 1.5 سال سے تو کم از کم میں آئی کے کا ذائچہ فریکوینٹلی دیکھ رہا ہوں. میرے سے پوچھا ہی یہ جاتا ہے, تو میں نے اب اس کو ذائچہ اگر دیکھتا ہوں تو آبویسلی کچھ نہ کچھ تو میری کریڈیبلٹی کا بھی ہوتا ہے نا. میرا اس میں کوئی کریڈٹ اپنا تو ہوتا نہیں ہے, لیکن مطلب کم از کم مجھے اپنا کام دیانتداری سے تو کرنا ہوتا ہے نا. تو میں جتنی ریسرچ کر سکتا ہوں, میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ میں کوئی بہت زیادہ کوئی لائق آدمی, آئی ایم جسٹ این آرڈنری مین اینڈ آئی ایم ہیپی ٹو بی این آرڈنری مین. آئی کے ذائچے میں پازیٹیوٹی, بلیسنگ اینڈ آپ اسے کہہ لیں کہ جو ایکٹ آف گاڈ کے چانسز بہت زبردست ہیں. ایکٹ آف گاڈ پازیٹیو بھی ہوتے ہیں, زلزلہ اللہ کی مرضی سے آتا ہے. اسی طرح جو ہے وہ بعض اوقات زمین پھٹتی ہے تو اندر سے معدنیات یا اس کے ذخائر ایک دم سے نکل آتے ہیں, ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا. تو گاڈ ہیز ہز اون پلانس. مجھے آئی کے اوپر مجھے پھر کہہ رہا ہوں کہ مجھے آئی کے کی فیملی کو کوئی نہ کوئی سپورٹ بیرون ملک سے آتی ہوئی نظر آ رہی ہے. سر بشرا بی بی کے بارے میں ان کی ڈائری سامنے آئی ہے, کہا جا رہا ہے کہ خان کو نقصان اور ڈینٹ پہنچانے والی اور کنٹرول کرنے والی بشرا بی بی ہیں, جادو ٹون سے کنٹرول کرتی رہی. کیا دیکھ رہے ہیں سر؟ میں کبھی بھی کسی کے بارے میں کوئی نیگیٹو کمنٹ کرنے سے گریز کرتا ہوں, اور اگر کوئی ایسی شخصیت ہو جس کا کوئی اولیاء اللہ سے تعلق ہو, جو رسالت مآب سرکار ختمی مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر سے محبت کرنے والی ہو, تو میں کبھی بھی نیگیٹو کمنٹ نہیں کرتا. ہاں, جہاں تک مجھے نظر آ رہے ہیں انرجی پیٹرنز, تو اس میں مجھے بشرا بی بی کے اوپر بھی کوئی کردار پہ اس قسم کا کوئی ڈینٹ پڑتے ہوئے نظر نہیں آ رہا. ہو سکتا ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اپنی موت آپ ہی مر جائیں, اور یہ ساری مجھے نہیں پتہ ڈائری میں کیا ہے, نہ میں نے پڑھی, اور نہ اگر میرے سامنے بھی ہو تو میں پڑھنا بھی نہیں چاہوں گا. اور مجھے یہ بھی نہیں لگتا کہ وہ حقیقت ہوگی یا کچھ اس میں, کیونکہ اس طرح کے بہت سارے کام میں نے دیکھ لیے. تجزیہ نگاری نہیں کرا, لیکن جہاں تک بشرا بی بی صاحبہ کا ذائچہ ہے, ایک اسپرچول حصار تو مجھے ان کے گرد بھی نظر آ رہا ہے. تو باہر تو آ جائیں گے, کچھ نہیں ہوتا. اچھا سر, کوئی پیغام آپ کیا دے رہے ہیں اینڈ پہ جاتے جاتے, کوئی پیغام کیا دیں گے؟ سر پیغام میرا صرف اور صرف ایک ہی ہے. ہر ویڈیو میں میرا صرف ایک پیغام ہے کہ رسالت مآب سرکار ختمی مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفاداری ہی دین ہے. ان کے گھر کے ساتھ وفاداری کریں, رسول اللہ کے گھر سے محبت کریں, اور باقی کام اللہ جانے تو ادھر رسول جانے. کیونکہ توبہ کا جو کانسیپٹ ہے وہ میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ قرآن پاک میں یہی ہے کہ یا رسول اللہ, اگر یہ اپنی جانوں پہ ظلم کر بیٹھیں اور اپنے کیے پہ نادم ہو کے آپ کی بارگاہ میں پیش ہو جائیں, تو ہمیں اللہ بس توفیق دے رسول اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونے کی. تو اس آیت کا اگلا حصہ ہے کہ اللہ کے رسول کو چاہیے کہ ان کے اوپر مہربانی فرمائے. اللہ کو تو یہ مہربان پائیں گے, یعنی اللہ نے تو معافی دے ہی دینی ہے. اصل معافی رسالت مآب کی, اصل معافی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار ختمی مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت ہے. وہی اصل طاقت ہے, اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں. وہی اصل طاقت ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. توبہ کا دروازے کی جو بات کی جعفری صاحب نے, سب سے پہلے آپ جو غلطیاں کرتے ہیں خود اپنے اندر جھانک لیں, آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہاں غلط ہیں کہاں صحیح. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد, پائندہ باد.